महंगाई की मारों पर सफाई टैक्स लग गया। 5 मरले तक 300 रुपये कूड़ा टैक्स लगेगा। 10 मरले घर से 500 रुपये वसूल किए जाएंगे। देही इलाकों में 10 मरले से बड़े घरों पर 500 रुपये चार्जेस लागू होंगे। 400 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने की मंजूरी। काबीना कमेटी ने हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए वाटर चार्जेस बढ़ाने से रोक दिया। सड़कों की तामीर के लिए 9 अरब जारी। महकमा खजाना ने बजट महकमा CNW को मुंतकिल कर दिया। बजट से नई सड़कें बनेंगी, पुराने शाहराहों की मुरम्मत की जाएगी। महकमा बल्दियात को तरक्याती स्कीमों का फंड 4.25 अरब जारी। फंड सीवरेज, नालियां, गलियों और छोटी सड़कों पर खर्च होगा। हुकूमत का तरक्याती फंड्स के अकाउंट्स ही अलहदा करने का फैसला। अब फंड्स लैप्स नहीं होंगे, लैप्स फंड्स के अकाउंट्स भी अलहदा बनाए जाएंगे। कानूनी पेचीदगियों को खत्म किया जाएगा। अवामी फलाह के मंसूबों पर इजाफी फंड्स खर्च होंगे। महकमे खजाना को हदायत जारी। बिजली महंगी करनी है तो पानी पर इजाफी टैक्स दो। पन बिजली की कीमतों के मामले पर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत आमने सामने। KP हुकूमत ने 1 रुपये फी यूनिट वाटर चार्जेस में इजाफा तलब कर लिया। पंजाब हुकूमत ने इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी। सरकारी अस्पतालों का हेल्थ कार्ड पर इलाज के बिल क्लेम न करने का इंकशाफ। सेहत कार्ड पर हजारों मरीजों का इलाज किया गया, बिल वसूल नहीं किया जा सका। 1.5 अरब सेहत कार्ड की मद में वसूल ही न किए। इंश्योरेंस कंपनी को अदायगी के लिए बिल ही न भिजवाए गए। स्टेट लाइफ भी अदायगी न कर सकी। हमारे मुतालबात पूरे करो, जुल्म बंद करो। सरकारी अस्पतालों में यंग डॉक्टर्स सरापा एहतजाज। जनरल अस्पताल में यंग डॉक्टर्स ने फिरोजपुर रोड पर ट्रैफिक जैम किए रखा। सर्विसेज और गंगाराम अस्पताल में भी यंग डॉक्टर्स का मुजाहरा। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी, जेल रोड को ब्लॉक कर दिया। गंदम स्कैंडल के किरदारों को सजा दो। पाकिस्तान किसान राबता कमेटी लाहौर का एहतजाजी मुजाहरा। साइमा, जिया, जिफत मकसूद और कमर अब्बास समेत दीगर शख्सियात की शिरकत। मुजाहिरीन का हुकूमत से IMF की किसान मुखालिफ पॉलिसियां खत्म करने का भी मुतालिबा। सिविल सेक्रेटेरिएट चौक में एप्का का एहतजाज। सरकारी मुलाजमीन गले में सब्जियों और रोटियों के हार पहनकर शरीक हुए। मुजाहिरीन की हुकूमत और महंगाई के खिलाफ नारेबाजी। तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा, यूटिलिटी अलाउंस देने का मुतालिबा। पंजाब यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ केमिस्ट्री के तुलबा भी सरापा एहतजाज। वाइस चांसलर ऑफिस के बाहर फीसों में इजाफे के लिए नारेबाजी। सेमेस्टर फीसों में 14 से 15% इजाफा कर दिया गया। हर सेमेस्टर में फीसें बढ़ाना जुल्म करार। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल कहना लावारिस हो गया। फर्नीचर टूट फूट चुका। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट भी खराब। 1.5 साल के दौरान 1000 बच्चे स्कूल छोड़ गए। बच्चों की मौजूदा तादाद सिर्फ 800 रह गई। मुस्तकिल स्कूल हेड भी नहीं। अहले इलाका वजीर आला की तवज्जो के मुंतजिर। पैफ पार्टनर स्कूलों में सैकड़ों तुलबा की जाली इनरोलमेंट का इंकिशाफ। मुलव्विस स्कूलों को फंड्स नहीं मिलेंगे। ब्लैक लिस्ट में डालने का हुक्म जारी। 13,000 प्राइमरी स्कूलों को टैबलेट्स की तकसीम भी रोक दी गई। टैबलेट्स पर ऑनलाइन इनरोलमेंट और रोजाना की हाजिरी लगाई जाना थी। प्राइवेटाइजेशन के बायस मंसूबे पर काम रोका गया। उधर 13,000 सरकारी स्कूलों को ठेके पर देने के खिलाफ असातिज़ा ने 29 मई को एहतजाज की कॉल दे दी। सूरज आग बरसाने लगा। शहर का पारा 43 डिग्री, हिद्दत 46 तक रिकॉर्ड। गर्मी की शिद्दत में इजाफा। हीट वेव से बचाव के लिए एडवाइजरी जारी। वालिदैन बच्चों को धूप से बचाएं। पानी का इस्तेमाल ज्यादा करें। जिस्म में पानी की कमी की सूरत में बच्चों को ORS पिलाएं। महकमा सेहत की हिदायत। सर्कुलर रोड मोची गेट के करीब नस्ब 2 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स बंद। गर्मी में पानी से महरूम शहरी परेशान। रहमानपुरा रानी पिंड में लगे फिल्ट्रेशन प्लांट पर गंदगी का राज। फिल्ट्रेशन प्लांट के नलके तक गायब। इलाका मकीनों को परेशानी का सामना। इलाका मकीन मुजरे सेहत पानी पीने पर मजबूर।
برائلر مرغی کی قیمتوں میں اضافہ جاری، گوشت کی سرکاری قیمت میں 14 روپے اضافہ، ریٹ 477 روپے کلو مقرر، فارمی انڈوں کی 262 روپے درجن قیمت مقرر۔ دوسری طرف انتظامیہ سبزیوں کی قیمت کے سرکاری نقنامے پر عمل درآمد کرانے میں ناکام۔ یوٹیلیٹی سٹور سے مٹھاس ختم ہو گئی، چینی غائب، ریلوے ہیڈ کوارٹرز کے یوٹیلیٹی سٹور پر چینی دستیاب نہیں، 10 کلو آٹے کا تھیلا 1500 روپے میں فروخت، مارکیٹ میں 20 کلو کا تھیلا 1800 روپے کا ہو چکا، ملازمین نے بھی آٹا سستا کرنے کا کہہ دیا۔ محکمہ ریلوے کی ریشنلائزیشن پالیسی، مسافروں سے وصول اضافی کرائے میں کمی، 1 سے 200 کلومیٹر کے درمیان سفر کرنے والے مستفید ہوں گے، چھوٹے روٹ والوں کو رعایت ملے گی، کرایوں میں کمی ہوگی۔ منسٹریل کیڈر کے 6 افسران کے تقرر تبادلے، خواجہ عمران خورشید اسسٹنٹ ڈائریکٹر فائنانس برانچ تعینات، شگفتہ ناز اسسٹنٹ ڈائریکٹر کمپلینٹ برانچ مقرر، منیر اکرم کو سی سی پی آفس رپورٹ کرنے کا حکم، آفس سپرنٹنڈنٹ پولیس لائن مظہر حسین، ہمایوں رفیق سی ٹی ڈی رپورٹ کریں گے، صدف فاطمہ کو محکمہ آئی اینڈ سی سے او ایس ڈی بنا دیا گیا، عفت النساء ڈپٹی سیکرٹری محکمہ آئی اینڈ سی تعینات، تانیہ رشید کو گریڈ 18 میں ترقی مل گئی۔ سائبر کرائم کی ایف آئی آر پولیس کر سکے گی یا نہیں، معاملہ لٹک گیا، لاہور پولیس نے پہلا فیسیلیٹیشن سینٹر بھی قائم کیا، سائبر کرائم کے بارے میں درخواستیں آنا شروع ہو گئی، پولیس نے آئی جی آفس سے دوبارہ مقدمہ درج کرنے کے لیے اجازت طلب کر دی۔ بجلی بلوں کی مد میں 13 ارب کی بے ضابطیاں، لیسکو نے تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی، کورونا سیزن کے دوران کروڑوں اضافی یونٹس چارج کر کے ریکارڈ مرتب کیا گیا، یونیورسل نمبرز پر اضافی یونٹس چارج ہونے سے کمپنی کے لائن لاسز کو مرتب کیا گیا، لیسکو میں دوبارہ تحقیقات کا حکم، پرائیویٹ کمپنی سے ٹرانسفارمرز مرمت کروانے پر بھی کارروائی کا فیصلہ، کنسٹرکشن، اسٹریٹ لائٹ اور جی ایس او کا اضافی سٹاف آپریشن ونگ کو مل گیا۔ لاہور ایئرپورٹ سے پی آئی اے کا جعلی پائلٹ گرفتار، ملزم پائلٹ کے جعلی کارڈ پر انٹرنیشنل ڈپارچر لاؤنج میں داخل ہوا، ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس نے ملزم کو دبوچ لیا، پولیس کے حوالے کر دیا مقدمہ درج۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس، لیگی رکن صوبائی اسمبلی ملک ریاض کی نیب میں پیشی، آمدن سے زائد اثاثہ جات پر سوال کیے گئے، ملک ریاض نے سوالوں کے جواب دینے کے لیے وقت مانگ لیا۔ پنجاب کے لیے 100 ارب کے منصوبے، کوئی گلی کچی نہیں رہے گی، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی بزنس کمیونٹی سے غیر رسمی گفتگو، پالیسی سازی میں تاجروں اور صنعت کاروں سے مشاورت پر اتفاق، زیبا شجاع الرحمان، ہینا منصف خان، عرفان اقبال شیخ، انجم نثار شامل، خواجہ شاہ زیب بابر محمود وفد کا حصہ تھے۔ صوبائی وزیر خوراک بلال یاسین کی کھلی کچہری، موہنی روڈ پی پی 174 مرکزی دفتر میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، اہل علاقہ نے وابڈا سے متعلق شکایات کے انبار لگا دیے، صوبائی وزیر نے ریلیف فراہم کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ سیکریٹری ایکسائز مسعود مختار کا مختلف چیک پوائنٹس کا دورہ، شدید گرمی میں بھی ڈیوٹی دینے والے ملازمین کی تعریف، کہا موٹر اور پراپرٹی ٹیکس ڈیفالٹرز کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی، شہری اپنے واجبات بروقت جمع کرائیں تاکہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آئی جی پنجاب کی زیر صدارت لاہور پولیس کا اجلاس، کرائم کنٹرول، لا اینڈ آرڈر پر سی سی پی او کی تعریف، بلال صدیق کمیانہ کو بہترین کمانڈر قرار دیا گیا، ڈاکٹر عثمان انور کا لاہور پولیس کے بہترین افسران کے لیے نقد انعامات کا بھی اعلان، ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کی بھی حوصلہ افزائی۔ اراکین اسمبلی کا سیف سٹیز اتھارٹی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، وفد میں شائستہ پرویز ملک، کرن ڈار اور ایم پی اے کمل لیاقت شامل، ایس ایس پی رفعت بخاری اور آپریشن کمانڈر محمد شفیق احمد نے بریفنگ دی، وفد نے ورچوئل ویمن پولیس اسٹیشن اور فری وائی فائی پروجیکٹ کا جائزہ لیا۔ صدر انصاف لوئرز فورم اشتیاق خان کے اعزاز میں استقبالیہ، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، شعیب شاہین کی شرکت، عمر ایوب کا ہائی کورٹ بار میں اظہار خیال، بولے پنجاب اسمبلی میں حکومت کے پیش کردہ بل کو مسترد کرتے ہیں۔
लाहौर चैम्बर में ताजिर दोस्त टैक्स स्कीम पर सेमिनार, ताजरों के तहफुजात टैक्स स्कीम को नाकाबिले अमल करार दे दिया। सदर लाहौर चैम्बर काशिफ अनवर, अशरफ भट्टी, जहीर बाबर समेत दीगर शरीक। रीजनल टैक्स ऑफिस में लाहौर की ताजिर तंजीमों का इजलास, FBR हुकाम के साथ मुकम्मल ताउन करने पर इत्तेफाक। रजिस्टर्ड ताजिर अपने कारोबार की जगह पर टैक्स नंबर आवेज़ा। इनलैंड रेवेन्यू सर्विस ऑफिसर्स एसोसिएशन के इंतखाबात, IRS कॉमरेड्स के मुंतखब करदा अहम नशिस्तों पर उम्मीदवार सामने आ गए। चीफ कमिश्नर लार्जर टैक्स पेयर ऑफिस लाहौर महमूद हुसैन जाफरी सदारत के उम्मीदवार। कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू नायब अली पठान सीनियर नायब सदर के लिए मद्दे मुकाबिल होंगे। पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन और सेंटर फॉर पीस की 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस। पंजाब की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के 30 वाइस चांसलर शरीक, मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू। कॉन्फ्रेंस में चेयरपर्सन HEC प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मुनीर ने खुसूसी शिरकत की। अल्लामा डॉक्टर रागिब नईमी इस्लामी नजरियाती कौंसिल के चेयरमैन मुकर्रर। वजारत कानून और इंसाफ ने तकर्री का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डॉक्टर रागिब नईमी जामिया नईमिया के नाज़िम आला, मुत्तहिदा उलमा बोर्ड पंजाब के चेयरमैन भी हैं। दुनिया भर में चाय का दिन मनाया गया। मकबूल तरीन मशरूब चाय हमारी सकाफत का हिस्सा बन चुकी। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया में रोजाना 2 अरब अफराद चाय से दिन का आगाज करते हैं। और सलमान खान अंडर 16 T20 क्रिकेट टूर्नामेंट पाकलाइन अकेडमी की जानिब पंजाब सोसाइटी क्रिकेट अकेडमी के खिलाफ 29 रन से फतह। पाकलाइन अकेडमी ने 4 विकेट पर 147 रन बनाए। हदफ के ताकुब में पंजाब सोसाइटी अकेडमी 118 रन ही बना सकी।